इंदिरा गांधी नेशनल ओपन यूनिवर्सिटी के ग्रेजुएशन कोर्स में BHIC 131 के विषय पर हम लोग आज चर्चा करेंगे। हमारा कंटेंट दो तरह का होगा। एक का ताल्लुक छठी यूनिट से है, 6th यूनिट से है, और एक का 7th यूनिट से है। आपको याद होगा कि हम लोग जब इसके पहले मिले थे क्लास में, तो हम लोगों ने यूनिट 6 के बारे में बात शुरू की थी और हड़प्पा की तहजीब के कुछ पहलुओं पर हमारी बात हुई थी। आपने देखा होगा कि आपके लेसन में भी, आपका जो स्टडी मटीरियल है उसमें भी हड़प्पा के हवाले से 2 इकाइयां हैं, 5 और 6। और इसकी वजह यह है कि हड़प्पा की तहजीब और उसकी जो तारीख है वो काफ़ी तवील है और उसमें बहुत तरह की ऐसी तरक्की हुई है, बहुत सारे ऐसे वाक़यात हुए हैं जिनके सिलसिले में हमें काफ़ी तादाद में, काफ़ी वसी तौर पर आसार क़दीमा से शवाहिद मिलते हैं और इसीलिए उस पर गुफ्तगू ज़्यादा तफसील से होती है। तो आइए हम लोग इस पर बात शुरू करें और जहाँ तक हम लोगों ने बात की थी उससे आगे का जो मौजू है उसकी तरफ हम लोग ध्यान दें। हम लोग आज बात शुरू कर रहे हैं इकोनॉमी या मईशत से, और आप देखेंगे कि 4 बड़े एक्टिविटीज़ या 4 बड़े इंगेजमेंट से, 4 ऐसे काम थे इनके जो इनकी मईशत की बुनियाद के तौर पर थे, जिसमें पहला तो ज़राअत है, खेती बाड़ी का काम। दूसरा है सनअत व हिरफत, यानी वहाँ जो सामान बनाए जाते थे मुख्तलिफ अंदाज के, और इसमें फिर जिस काम में सबसे ज़्यादा महारत थी, बर्तन साजी या पॉटरी मेकिंग, और फिर उसके साथ जो खिलौने या टॉयज बनते थे, जो मोती या जिसे हम मनका भी कहते हैं, बीड्स बनते थे। फिर मोहरें थीं जो इस तहजीब की बहुत ही ख़ास पहचान है। तो ये सब उनके मुख्तलिफ सनअत व हिरफत के कामों में शामिल थी। फिर इनकी वसी पैमाने पर तजारत भी थी। तो इन्हीं बातों पर हम लोग आज कुछ और तफसील से गुफ्तगू करेंगे कि ज़राअत या खेती बाड़ी का जहाँ तक सवाल है, हमने गुज़श्ता क्लास में भी आपकी तवज्जो दिलाई थी कि जो एक तरक्की याफ्ता शहरी तहजीब थी उसकी बुनियाद ज़राअत पर थी, क्योंकि ज़रई पैदावार से ही जो सरप्लस हासिल होता था, अपनी ज़रूरत से ज़्यादा जो अनाज हासिल होता था, वो फिर शहरों में लाया जाता था और उसी से शहरों की जो आबादी थी उसके लिए ग़िज़ा या खुराक का इंतज़ाम होता था। इस एग्रीकल्चरल सरप्लस के बगैर आप शहरी ज़िंदगी का तसव्वुर नहीं कर सकते। तो ज़राअत बहुत अहम थी और कई तरह के अनाज के आसार या उसके ट्रेसेस अलग अलग जगहों पर मिले हैं, जिसमें जौ है, गेहूं है, चावल है, दाल के मुख्तलिफ किस्में हैं। ज़रिए एतबार से हड़प्पा की तहजीब काफ़ी तरक्की याफ्ता थी और आप जानते हैं कि इसके पहले की जो तहजीबें रही हैं वहाँ भी ज़राअत की तरक्की हो चुकी थी। तो ये एक तरह से उसी का तसलसल था, उसी की कंटिन्यूटी थी और उसकी बेहतर शक्ल थी। जो नई बात हम देखते हैं हड़प्पा की तहजीब के हवाले से, वो क्राफ्ट और इंडस्ट्री का मामला है, सनअत व हिरफत का मामला है। अब कुछ तस्वीरें हम आपके सामने रख रहे हैं जिससे आपको अंदाजा होगा कि वहाँ के लोगों को किस हद तक महारत हासिल थी सामानों को बनाने में या मसनूआत के सिलसिले में। ये स्लाइड जो आपके सामने अभी है, इसमें जेवरात आप देख सकेंगे, ज्वेलरी है।
और इसमें जो नीचे सबसे बड़ा हार आपको नजर आ रहा है वो बड़े बीड्स का बना हुआ है, मनकों का बना हुआ है। फिर आप देखेंगे बीच में आपके स्क्रीन के बाएं तरफ बीड्स हैं, बीड्स का हार है, ब्लू और ग्रे और ब्राउन जैसे रंग है। सेंटर में भी बीड्स हैं और फिर जो बैकग्राउंड है वहां पर आप देखेंगे कि चांदी के भी जेवरात हैं। तो मुख्तलिफ सामानों के, मुख्तलिफ धातों के और मुख्तलिफ सामानों के जेवरात बनाए जाते थे। और आप खुद ही अंदाजा कर सकते हैं कि जेवरात के होने का मतलब है कि वहां का ये खास तबका माशी तौर पर, माली तौर पर खुशहाल था और जेवरात की वहां लोगों को तलब थी, उसका एक डिमांड था। इसके बाद हम लोग देखेंगे कुछ और नमूनों को, उनके सनत और हिरफत के। और ये जो नमूने हैं ये मट्टी के बने हुए सामान हैं। आपके सामने जो स्लाइड है उसमें आप देखेंगे एक बैलगाड़ी बनी हुई है और आप देखेंगे कि इनके काम का कितना नफीस अंदाज है। आगे जो जानवर गाड़ी में जुते हुए हैं, जो बैल हैं, आप देखेंगे कि उनके चेहरे के नकूश भी बहुत वाज़ेह हैं। पीछे जो एक आदमी बैठा है, जो गाड़ीवान आप कह सकते हैं, उसको भी आप देखेंगे तो उसके बैठने का अंदाज जो है वो बड़ा कुदरती है। पीछे जो बर्तन सजाए गए हैं उनको भी आप देखिएगा तो एक तरतीब है, बड़ा बर्तन सबसे पीछे है, छोटे बर्तन उससे आगे हैं। तो ये एक सलीका असल जिंदगी की सूरतों को मट्टी में, मट्टी के बने खिलौनों में ट्रांसफर कर देने की, उसमें उसकी अक्कासी कर देने की, ये एक बड़ी कामयाबी थी उस जमाने के मट्टी के बर्तन के बनाने वाले लोगों की। आप जो चक्का देखेंगे इस गाड़ी का वो भी दिलचस्प है। इसमें स्पोक्स नहीं है, ये एक कंप्लीट स्ट्रक्चर है इसका। और यही बात भी आप कहना चाहेंगे कि इसमें जो एक्सल आप देख रहे हैं वो इस तरह से फिक्स्ड होता था कि इन खिलौनों को बच्चे बाकायदा चला सकते थे, ये चक्के घूमते थे, स्टैटिक नहीं थे। तो कितनी बारीकी से और कितने अच्छे अंदाज से ये खिलौने बनाए जा रहे थे, इससे भी आपको अंदाजा होगा कि कितनी महारत लोगों को थी इस फन में। खिलौनों के और भी कई नमूने हैं और हम आप इनके बारे में भी कहेंगे। ये जो नमूने हैं आप देखेंगे कि इनका रंग थोड़ा मुख्तलिफ है। एक लफ्ज आपने पढ़ा होगा, टेराकोटा। टेराकोटा हम लोग उस मट्टी के लिए कहते हैं जिससे बने हुए सामान आग में पकाए गए। तो फायर बेक्ड क्ले ऑब्जेक्ट्स टेराकोटा है। और यहां जो आप देख रहे हैं टेराकोटा के खिलौने हैं, जानवर आप देखेंगे, एक तरफ एक परिंदा है, पीछे उसी गाड़ी का एक दूसरा नमूना है। इसमें आप देखेंगे कि जो इसका एक्सल है वो चक्के के बाहर बहुत नुमायां तौर पर नजर आ रहा है। कमी इसमें यह है कि जो बैलों को गाड़ी से जोड़ने वाला जो हिस्सा था, जो बैलों के कंधे का जुआ था, वो यहाँ पर नहीं है। मगर आप देखेंगे कि बैलों की जो गर्दन बनी हुई है उसके बीच में वो सुराख है जिसके जरिए ये जुआ जानवरों के कंधे पर रखा जाता था। तो उसकी भी अक्कासी है इस खिलौने में। और ये खिलौना जो है ये टेराकोटा का है। ये मट्टी को फिर आग में पकाकर बनाया गया है, जिससे कि इसमें एक मजबूती आती थी और इसमें एक उसको आप सब एक इंड्योरिंग वैल्यू इसका होता था। ये जल्दी खराब या बर्बाद नहीं होता था, टूटता नहीं था। तो आम कच्ची मट्टी के खिलौनों या सामान के मुकाबले में ये पकी हुई मट्टी के जो सामान थे वो बेहतर शक्ल में थे। इसी टेराकोटा की एक मिसाल आपके सामने और भी है, ये बर्तनों की शक्ल में। और इससे आपको अंदाजा होगा कि कितने अलग अलग डिजाइन के, कितने अलग अलग तर्ज के
برتن بنائے جا رہے تھے، بڑا جار بھی ہے، ایک مٹکا بھی ہے، چھوٹا برتن بھی ہے۔ تو یہ ساری چیزیں دو باتوں کی طرف اشارہ کرتی ہیں، ایک تو صنائی میں مہارت، جو اسکل ہے ان کی، اور دوسرے یہ کہ لوگوں کے رہن سہن کے جو طریقے رہے تھے، جس طرح کے چیزوں کا وہ استعمال کرتے تھے، برتن ہوں یا کھلونے ہوں، اس کے بارے میں بھی ان آثار کو دیکھ کر، جو تصویریں آپ کے سامنے ہیں یہ آثار قدیمہ کی ہیں، ان آثار کو دیکھ کر آپ ان کے متعلق بھی ایک اندازہ قائم کر سکتے ہیں۔ یہ تو معیشت کی بات تھی۔ اس کے بعد ایک اور پہلو ہے جہاں ہم اس وقت کے سماج کے بارے میں، اس وقت جو وہاں کا معاشرہ تھا، اس کے بارے میں بات کریں گے۔ ہم نے آپ سے یہ کہا تھا کہ جو موہنجو کے شہر کا پلان ہے، اس سے یہ واضح ہو جاتا ہے کہ دو طبقے سماج میں تھے، ایک جو اشرافیہ کا طبقہ تھا، جو ایلٹ تھا یا رولنگ کلاس تھا، وہ لوگ جن کے ہاتھ میں اقتدار تھا، اور ایک وہ لوگ تھے جو عام لوگ تھے، جو عوام تھے، کامن پیپل تھے۔ اور اس تفریق کی بنیاد آپ کو یاد ہوگا یہ مانی جاتی ہے کہ شہر میں دو حصے ہیں، ایک بالائی حصہ ہے، اوپر کا حصہ ہے، اور وہ قلعہ بند بھی ہے، اور وہاں کچھ پبلک بلڈنگز بھی ہیں، ایسی بھی عمارتیں ہیں جو عام استعمال کے لیے تھیں۔ تو یہ علاقہ جو برسر اقتدار طبقہ تھا، جو رولنگ کلاس تھا، اس کی رہائش کے لیے تھا، اور جو نیچے کا حصہ تھا، جو ذیلی حصہ تھا شہر کا، وہاں عام لوگ رہا کرتے تھے۔ اور اس کے علاوہ یہاں پر ایسے چھوٹے چھوٹے مکان بھی ملے ہیں جنہیں ہم لوگ ورکرز کوارٹر یا کولیز کوارٹر کے نام سے جانتے ہیں، اور یہاں غالباً اس زمانے کے جو دستکار تھے، وہ دستکار جن کی صنائی کے نمونے آپ دیکھ رہے تھے، وہ یہیں بستے تھے۔ ہر معاشرے میں خواتین کا یا ویمن کا ایک اہم مقام ہوتا ہے، اور ہڑپا کی تہذیب میں بھی کچھ ایسے آثار ہمیں ملے ہیں جس میں خواتین کی بھی نمائندگی ہے۔ اب یہ تصویر آپ کے سامنے جو ہے، یہ ڈانسنگ گرل کے نام سے جانی جاتی ہے، یہ رقاصہ اسے کہا جاتا ہے، اور یہ مورتی یا یہ جو اسٹیچو ہے، یہ جو بت آپ کے سامنے ہے، یہ برونز یا کانسے کا بنا ہے۔ اب اس میں بھی آپ دیکھیے گا کہ کافی تعداد میں اس رقاصہ کے بدن پر، اس کے جسم پر زیورات ہیں، ہاتھ میں چوڑیاں ہیں، گلے میں ہار ہے، دوسرے ہاتھ میں موٹے کڑے ہیں۔ تو زیورات کی فراوانی تھی، یہ اندازہ ہوتا ہے، اور عورتوں میں زیورات کے استعمال کے لیے خاص شوق تھا، اس کا بھی اندازہ ہوتا ہے۔ اب آپ اس کے چہرے کو اگر دیکھیں تو پھر یہاں بھی آپ دیکھیے گا کہ ایک بہت ہی ایکسپریشن فل یہ چہرہ ہے، ایک ایسا چہرہ ہے جس کے تاثرات بہت واضح، بہت حقیقی سے رکھتے ہیں۔ تو صرف مٹی کے سامانوں کے معاملے میں نہیں، بلکہ کانسے کے بنے ہوئے سامانوں میں بھی یہ جو صنائی ہے اور اس کی جو نفاست ہے، جو مہارت ہے، وہ بھی نظر آتی ہے۔ ہمیں خواتین کے اور ایسے اسٹیچوز تو نہیں ملے ہیں، لیکن ایک مہر ہے جس کا ذکر ابھی ہم آپ سے کریں گے۔ اس کی بنیاد پر کہا جاتا ہے کہ مدر گاڈس یا دیوی ماں کی پوجا کی ہڑپا میں ہوتی تھی، اور اس سے بھی آپ کو ایک اندازہ ہوگا کہ ہڑپا کی تہذیب میں خواتین کا ایک خاص مقام تھا۔ اس سے زیادہ خواتین کے بارے میں ہمیں معلومات نہیں ہیں، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے پاس کوئی ایسا ادب، کوئی ایسا لٹریچر، کوئی ایسی تحریر نہیں ہے جو معاشرے کے بارے میں ہمیں تفصیل سے بتا سکے۔ اب یہ ایک دوسرا اسٹیچو آپ کے سامنے ہے، یہ پتھر کا ہے، اسٹیلیکٹائٹ کا ہے، اور عام طور پر اس کو ایک پریسٹ یا پجاری کے طور پر پہچانا جاتا ہے۔ اب اس میں ایک بڑی دلچسپ بات ہے جس کو ہم آپ سے شیئر کرنا چاہیں گے۔ آپ دیکھیں گے کہ اس کے کندھے پر ایک چادر ہے، جو حصہ نظر آ رہا ہے گلے اور کندھے کے بیچ،
اس میں آپ دیکھیں گے کہ ایک چادر ہے جس کو وہ لپیٹے ہوئے ہے، اور اس چادر پر کچھ پھول جیسے ڈیزائنز بنے ہیں۔ آپ کو یہ جان کر حیرت ہوگی کہ آج تک، یعنی ہماری اس 21ویں صدی میں بھی سندھ میں جو ایک خاص انداز کی چادر بنتی ہے اس کو وہاں اجرک کہتے ہیں۔ اجرک، یہ اجرک جو بنتی ہے بڑی رنگین ہوتی ہے، لال اور بلو اور بہت سارے رنگوں کا استعمال ہوتا ہے، اور وہ خاص موقعوں پر لوگوں کو تحفے کے طور پر دی جاتی ہے۔ اس اجرک کے ڈیزائنز، اس پر جو پرنٹ ہوتی ہے وہ بالکل جو کہتے ہیں ایگزیکٹلی وہی ہے جو آپ اس مجسمے میں، اس اسٹیچو میں دیکھ رہے ہیں۔ تو کنٹینیوٹی کیا ہے آپ اس کو دیکھیے، 2500 BC سے لے کر 2000، بلکہ آپ کہیے کہ 21ویں صدی تک، یہ جو لمبا عرصہ ہے، اس میں یہ ایک ایسا تسلسل ہے جو آپ کو نظر آئے گا۔ کم سے کم لباس کے معاملے میں جو وہاں پر لباس بنتا تھا، اس میں جو چھپائی ہوتی تھی، اس معاملے میں اس تصویر میں وہ نمایاں تو نہیں ہے، لیکن جو پشت ہے اس مجسمے کے سر کا جو پیچھے کا حصہ ہے، اس میں اس کے بال ایک جوڑے کے طور پر، کوائفر کے طور پر بندھے ہوئے ہیں، اور آپ دیکھیں گے کہ آگے پیشانی کے اوپر بھی کوئی ایسا پٹا یا کوئی ایسا ربن ہے جس سے اس کے بالوں کو ایک ترتیب دی گئی ہے، ان کو سجایا گیا ہے۔ ان باتوں کو کہنے سے میرا مقصد صرف یہ ہے کہ آپ کو یہ اندازہ مل سکے کہ کتنے باریک انداز میں، کتنے نفیس انداز میں تصویر کشی ہوتی تھی۔ تصویر کشی سے میرا مطلب پینٹنگ نہیں ہے، بلکہ جو مورتیوں میں یا کھلونوں میں جو انسان دکھائے جاتے تھے، جو جانور یا پرندے دکھائے جاتے تھے، ان کی کتنی اچھی اور کتنی خوبصورت نمائندگی ہوتی تھی، یہ ہم آپ سے کہنا چاہ رہے تھے۔ ہم نے آپ سے مہروں کے بارے میں کہا تھا، اور کچھ نمونے مہروں کے ابھی آپ کے سامنے اسکرین پر ہیں۔ ہم نے دو وجہ سے اس کو کہا تھا۔ ایک تو یہ کہ یہ جو مہریں ہیں یہ ہڑپا کی تہذیب کی بہت ہی خاص، ایک طرح سے پرٹیکولر اسپیسیفک فیچر کے طور پر ہے۔ اس طرح کی مہریں آپ کو اس زمانے میں دنیا کی کسی بھی تہذیب میں نہیں ملے گی۔ بالکل ایک اسپیشل فیچر ہے، خاص صورت ہے یہاں۔ اب ان مہروں میں آپ دیکھیں گے کہ کئی جانور دکھائے جا رہے ہیں۔ یونیکارن ہے، اگر اوپر کے قطار میں آپ بالکل داہنی جانب جو امیج ہے اس کو دیکھیں تو آپ کو یونیکارن نظر آئے گا۔ اب یونیکارن بھی ایک عجیب جانور ہے جس کے بارے میں ذکر ہڑپا کی تہذیب میں تو ملتا ہے۔ اس کے نیچے آپ دیکھیے گا تو ہاتھی کی ایک تصویر ہے، اس سے بغل میں آپ دیکھیے گا تو ایک سینگ والے جانور کی تصویر ہے جسے ہم لوگ ہمپڈ بل یا کوبڑ والے سانڈ کے طور پر پہچانتے ہیں۔ اس کے بعد آپ دیکھیے گا تو ایک انسان ہے جو دو طرف دو شیروں کو الگ کر رہا ہے۔ نمونے بہت سارے ہیں۔ میرا مقصد آپ کے سامنے یہ بتانا ہے کہ ان مہروں سے آپ کو اس فونا کے بارے میں، یعنی اس زمانے کے جو حیوان تھے، پرندے تھے، ان کے بارے میں بھی جاننے کا ایک ذریعہ ملتا ہے، کیونکہ جن جانوروں سے وہ لوگ واقف تھے، جن سے ان کا ایک تعلق رہا تھا، بہت سارے اس میں ڈومیسٹیکیٹڈ بھی تھے۔ یہاں جو تصویریں اس میں کوئی ڈومیسٹیکیٹڈ اینیمل نہیں ہے، ایسا نہیں جس کو گھریلو جانور کہا جائے یا پوسا ہوا جانور کہا جائے، لیکن گھریلو جانوروں کی بھی، ڈومیسٹک اینیملز کی بھی تصویریں ملتی ہیں، اس کی چھوٹے چھوٹے اسٹیچویٹس ملتے ہیں ٹیراکوٹا کے۔ تو اس زمانے کا جو ایک فونا ہے، جو ایک ایسی زندگی جو اس زمانے کے جو زولوجیکل فیچرز ہیں، اس کے بارے میں بھی آپ کو انداز ہوتا ہے ان مہروں سے۔ ایک بات تو یہ ہے، دو باتوں کو ہم لوگوں نے دیکھا۔ ایک تو یہ کہ ان مہروں کی اہمیت کیا ہے اس اعتبار سے کہ یہ اس تہذیب کی ایک بڑی منفرد خصوصیت ہے،
दूसरी बात ये कि इनसे हमें उस जमाने के फौना के बारे में, उस जमाने के हैवानात थे उनके बारे में मालूमात हासिल होती हैं। अब तीसरी बात ये कि इन मोहरों की जो सन्नाई है, इनकी जो मेकिंग है, वो भी फिर बहुत आला दर्जे की है। आप जानवरों को देखें, उनके जिस्म के जो मुख्तलिफ हिस्से हैं वो बड़े वाज़ेह अंदाज में इन मोहरों पर उभारे गए। चौथी बात जो इन मोहरों के सिलसिले में है वो ये कि वादी सिंध की जो तहजीब थी उसका रस्मुल खत या उसका जो स्क्रिप्ट है, उसके कुछ नमूने आपको इन मोहरों पर नजर आएंगे। मोहरों में आप देखेंगे तस्वीरें हैं, और तस्वीरों के अलावा ऊपर में या किनारे में कुछ निशान बने। ये निशान हड़प्पा तहजीब के रस्मुल खत को दिखाते हैं। अब उस रस्मुल खत का एक दूसरा स्लाइड आपके सामने है, जिसमें आपको अंदाजा होगा कि कितने अलग अलग तरह के खतूत, कितने अलग अलग तरह के नक़ूश इस रस्मुल खत में शामिल थे। और आमतौर पर यह माना जाता है कि ये पिक्टोग्राफिक रस्मुल खत है, ऐसा रस्मुल खत जिसमें तस्वीरों के जरिए या तस्वीरों को अलामत के तौर पर इस्तेमाल करके उनके जरिए अपनी बातों को या अपने ख्यालों को जाहिर किया गया है। दुश्वारी सिर्फ ये है कि इस रस्मुल खत को हम लोग पढ़ नहीं सके। इसलिए नहीं पढ़ सके हैं कि आप देखिएगा मोहरें जो हैं उन पर कुछ नक़ूश हैं, मगर ये इतने मुख्तसर हैं कि इनको पढ़ करके और इनसे कोई जुमला बना करके या इनके माने को समझने की कोई कोशिश कामयाबी से अब तक मुमकिन नहीं हो सकी है। तो ये एक मुअम्मा है, रस्मुल खत एक मुअम्मा है, और इसी वजह से हमें बहुत सारी तफसीलात जो मिल सकती थी इस तहजीब के सिलसिले में, अगर इसके लिए तहरीर होती तो वो तफसीलात हमें नहीं मिल पाती। अब आप देखेंगे कि इसी जमाने में मेसोपोटामिया में, इसके कुछ बाद मिस्र में जो तहजीबें उरूज पर आईं, उनके रस्मुल खत को पढ़ा गया। यूनिफॉर्म स्क्रिप्ट मेसोपोटामिया में है, कीलनुमा हरूफ है, मिस्र में हायरोग्लिफिक है, तस्वीरों पर मबनी रस्मुल खत है। इन्हें पढ़ा जा चुका है और इसीलिए उन तहजीबों के बारे में हम ज्यादा तफसील से जानते हैं। मगर हड़प्पा में ये कमी है। मुहक्किकीन के लिए, जो रिसर्च करने वाले हैं, जो माहिरान आसार कदीमा हैं, उनके लिए ये एक बड़ा मसला है, क्योंकि इनके पास रस्मुल खत को पढ़ने का कोई जरिया नहीं है। इसलिए बहुत सारी चीजें वाज़ेह तौर पर हम जानने से कासिर हैं। अब एक और पहलू की तरफ हम लोग तवज्जो दें, मजहब के बारे में हम लोग थोड़ा सा देखें। आप जानते हैं कि कोई भी जो माशरा होता है, महज़ब हो या गैर महज़ब भी क्यों ना हो, उसमें एक तसव्वुर मजहब का जरूर होता है। मजहब से मुराद ये है कि किसी ऐसी कुव्वत, किसी ऐसी ताकत का तसव्वुर जो आपको नुकसान भी पहुंचा सकती है और आपको फायदा भी पहुंचा सकती है। ये बिल्कुल इब्तिदाई चीज है। फिर तफसीलात आगे आती हैं, गुनाह का और सवाब का तसव्वुर और आखिरत और दुनियावी जिंदगी, ये सब बात की चीजें। लेकिन बिल्कुल बुनियादी तौर पर जो मजहब है कदीम अहद का, उसमें दो बातें अहम हैं। एक तो ये कि एक ऐसी कुव्वत का तसव्वुर जो इंसान से बढ़कर है, हर एतबार से बढ़कर है, और जिसपे दोनों खूबियां हैं, फायदा पहुंचाने की भी और नुकसान पहुंचाने की भी। चुनांचे ऐसी किसी हस्ती को मानते हुए उसकी इबादत की जाती थी। इबादत की बहुत सारी शक्ति थी। इबादत इसलिए की जाती थी कि उससे फैज़ हासिल हो, फायदा हासिल हो। वो जो भी देवता है या देवी है, जो भी एक बड़ी ताकत है, वो खुश रहे।
اور عبادت اس لیے بھی ہوتی تھی کہ اگر وہ خوش رہے گا تو پھر وہ مہربان رہے گا اور وہ کوئی سزا نہیں دے گا، کوئی نقصان اس سے نہیں پہنچے گا۔ تو شروع میں تو مظاہر قدرت کی ہی عبادت ہوتی رہی، سورج ہے، چاند ہے، ندیاں ہیں، جو آپ کہیے کہ درخت ہے، جانور بھی ہیں، یہ سارے جو مظاہر قدرت ہیں، ان سب کو ابتدا میں انسان نے پہچانا اور ان کی اہمیت کو پہچانا، اور اس طرح سے عبادت کا سلسلہ شروع ہوا۔ لیکن جیسے جیسے انسان کی فکر کچھ اور بہتر ہوئی تو اس نے اس غیبی ہستی کو، اس انویزیبل بینگ کو ایک شکل دی، اور اس سے دیوتاؤں کے بارے میں، دیویوں کے بارے میں ایک تصور بنا۔ ہڑپا کی تہذیب کا دور آتے آتے اس ہستی کو یا اس قوت کو انسانی شکل میں دیکھنے کا تصور آ چکا تھا، اور اس کے دو اہم شواہد ہمیں ملتے ہیں۔ ایک تو پشوپتی، پشوپتی کی جو مورتی ہے اس میں ایک شخص کو دکھایا گیا ہے جو ایک یوگی کے انداز میں بیٹھا ہے، اور اس کے بیٹھنے کی جگہ کے پاس چاروں طرف کچھ جانور ہیں، پشوپتی اسی لیے کہا گیا۔ ایک دوسری جو مثال ہے وہ ایک مہر کی ہے، جہاں ایک عورت کو دکھایا گیا ہے اور اس عورت کے بدن سے ایک درخت نکل رہا ہے۔ یہ فرٹیلٹی کا سمبل ہے، اور چونکہ انسان کے لیے یہ ضروری تھا کہ اس کے پاس وسائل ہوں، اور یہ وسائل اس کو قدرتی ذرائع سے ملتے تھے، کھیتی سے ملتے تھے، اس لیے اس غیبی قوت کو جو کہ زمین کو زرخیز بناتی تھی، جس سے رزق حاصل ہوتا تھا، جس سے ترقی کے راستے کھلتے تھے، اس کو بھی پوجا گیا۔ اور یہ بڑی دلچسپ بات ہے کہ اس طاقت کو ماں کے طور پر آئیڈینٹیفائی کیا گیا۔ مدر گاڈس کی بات ہم لوگ کرتے ہیں، کیوں؟ اس لیے کہ ماں ہی وہ شخصیت ہے، یا ماں ہی وہ ہے، ہستی ہے، جو کسی بچے کی تربیت اور اس کی پالنے پوسنے کے کام میں سب سے اہم حصہ ادا کرتی ہے۔ تو یہ جو بینیولنس ہے، اسی بینیولنس کو، وہ اچھا کرنے کی جو قوت ہے، بھلائی کی جو قوت ہے، بہتری کی جو قوت ہے، اسی کو مدر گاڈس کی شکل میں پوجا جانے لگا۔ تو یہ دو ایسے ڈیٹیز ہیں، دو ایسے دیوی یا دیوتا ہیں جن کے بارے میں ہم لوگ یقین سے کہہ سکتے ہیں کہ ہڑپا کی جو آبادی تھی، ہڑپا کے جو لوگ تھے، اور بھی جو مراکز ہیں، موہنجو-داڑو وغیرہ، سب جگہ ان کی پوجا ہوتی تھی۔ ایک اور تفصیل آپ دیکھیں گے، جو سیکس سمبلز ہیں، لنگ ہے اور یونی ہے، یعنی جو عضو تناسل ہے، مرد کا بھی عورت کا بھی، اس کی بھی پوجا کی جاتی تھی، کیونکہ پھر جو انسانی نسل ہے اس کی افزائش کے لیے یہ جو سیکشول ایکٹیویٹی تھی یہ لازمی تھی، اس کے بغیر آبادی نہیں بڑھ سکتی تھی، اس کے بغیر جو نسل تھی انسانوں کی وہ آگے نہیں بڑھ سکتی تھی۔ تو یہ بھی ایک بینیولنٹ ایسپیکٹ تھا، لہذا اس کی بھی پوجا ہوتی تھی۔ مظاہر قدرت کی بات ہم نے آپ سے کہا، سانپ کی پوجا ہے، درختوں کی پوجا ہے، ندی کی پوجا ہے، اس کے شواہد ملتے ہیں۔ تو اس زمانے کا جو مذہب ہے وہ مذہب کی ایک ترقی یافتہ شکل ہے، جس میں دیوی یا دیوتاؤں کو آئیڈینٹیفائی کیا گیا ہے، مظاہر قدرت کی عبادت ہو رہی ہے، وہ چیزیں جو انسان کو اس کے مادی، اس کے جو میٹیریلسٹک پہلو ہے زندگی کا، اس میں مدد پہنچاتی ہے، جو اس کی نسل کو قائم رکھنے میں مدد پہنچاتی ہے، ان تمام چیزوں کا ایک تصور بن چکا ہے، اور چونکہ ان سے فائدہ حاصل ہو رہا ہے تو ان کی عبادت بھی ہو رہی ہے۔ مذہب میں ایک بات اور بھی ہوتی ہے، اور وہ ہے فیونرل رائٹس، یعنی انسان کی جب موت ہو جاتی ہے، جب دنیاوی زندگی ختم ہو جاتی ہے، تو جو انسان کا شریر ہے، یا جو اس کی جو لاش رہ جاتی ہے، اس کا کیا کیا؟
इब्तदाई दौर से ही इस लाश को सही तरीके से या तो जमीन में दफन करने की या फिर आग में जला देने की सूरत थी, या तो बेरियल था या क्रिमेशन था। और आप देखेंगे कि मोहनजोदारो में भी, हड़प्पा में भी ऐसे साइट्स हैं जो सिमेट्री या कब्रिस्तान के तौर पर पहचाने गए, और इससे यह अंदाजा होता है कि लाश को या मुर्दे को दफन करने की रस्म थी। लेकिन कहीं कहीं पर राख भी मिली है, जिससे ये कहा जा सकता है कि लाश को जलाने की भी रस्म थी। तो ये दोनों ही तरह की रस्में थी, लेकिन वाज़ेह तौर पर जो शवाहिद हैं वो कब्रिस्तान की शक्ल में ज्यादा है। हड़प्पा में भी, बल्कि हड़प्पा में ज्यादा नुमाया तौर पर 2 सेमेट्रीज हैं। अब हम लोग आखिरी मौजू की तरफ रुख करेंगे। हड़प्पा की तहजीब का जवाब क्यों हुआ, कैसे हुआ, या उसके क्या असबाब थे, इस पे हम लोग थोड़ी सी बात कर लें, इससे पहले कि हम लोग दूसरे मौजू की जानिब बढ़े। कि हड़प्पा की तहजीब के बारे में जो सबसे पहले अव्वलीन जो वजाहत दी गई थी वो ये थी कि इसका जवाल बैरूनी हमले के नतीजे में हुआ, फॉरेन इन्वेजन हुआ। और इसकी तफसील यूं बताई गई कि वस्त एशिया से, सेंट्रल एशिया से एक नए लोग जो एरियंस या आर्य कहे जाते हैं, ये हिंदुस्तान में दाखिल हुए और इनके पास बेहतर फौजी सलाहियत थी, बेहतर असलहा था, बेहतर जराए थे आने जाने के, ट्रांसपोर्ट के लिए। तो ये जंग के मामले में हड़प्पा के लोगों से ज्यादा बेहतर हालत में थे, ज्यादा तरक्की याफ्ता हालत में थे। वैसे भी आपको याद होगा और अभी आपने देखा भी कि हड़प्पा में ऐसी चीजें कम मिली या बिल्कुल नहीं मिली हैं जिन्हें हम हथियार या असलहे के तौर पर देख सकें। तो ये माना जाता है कि ये लोग अमन पसंद लोग थे, और दूसरे मुल्कों से या दूसरे इलाकों से जो इनका ताल्लुक था, और ख़ास तौर पर सुमेर से जो इनका ताल्लुक था, वो तिजारत के ज़रिए था, पुराने तरीके से था। आज जो सऊदी अरब का इलाका है और मेसोपोटामिया या इराक का इलाका है, दोनों जगह से इनकी ट्रेड के रिलेशंस थे, तिजारत इनकी होती थी। उसके नमूने या उसके आसार, उसके शवाहिद भी मिले हैं। हड़प्पा की कुछ मोहरें सुमेर में मिली हैं, मेसोपोटामिया के बने हुए कुछ सामान मोहनजोदारो और हड़प्पा में मिले हैं। तो दूसरे मुल्क के जो लोग थे, जो फॉरेनर्स थे, उनसे इनका ताल्लुक पुरअमन ज़राए से था। लेकिन अब यहाँ एक नए फॉरेनर्स आ गए, एक नए लोग पास के इलाके से आ गए जो हमलावर थे, और इनके हमले के नतीजे में ये तहजीब तबाह हो गई। इब्तदाई दौर में यही बात कही गई, लेकिन बाद में इसमें कई तरह के सवाल उठाए गए। इसलिए सवाल उठाए गए कि हड़प्पा की तहजीब का खात्मा अचानक या एकबैग नहीं हुआ। हम लोग जब बात कर रहे थे उसके फीचर्स के बारे में, खसूसियात के बारे में, तो हम लोगों ने इस बात को भी देखा था कि मोहनजोदारो और हड़प्पा के जवाल के बाद भी दूसरे इलाकों में इस तहजीब का तसलसल बना रहा। नए साइट्स, नए मकामात खुदाई के नतीजे में मिले हैं, और वहां से ये पता चलता है कि इस तहजीब का अचानक जवाल नहीं हुआ था। तो हमले की बात और हमलावरों के अचानक आने और तहजीब को तबाह कर देने की बात बहुत माने अब नहीं रखती है। तो एरियन इन्वेजन थ्योरी जिसे हम कहते हैं, अब उसे नहीं माना जाता है। उसकी बहुत सारी और भी वजूहात हैं, हम उस पर अभी नहीं जाएंगे। लेकिन इतना जरूर है कि जो बस्तियां मिली हैं, जो सेटलमेंट्स मिले हैं, उससे यह साफ जाहिर है कि
हड़प्पा की तहजीब अचानक या किसी बैरूनी हमले के नतीजे में नहीं हुई। दूसरी जो बात है वो कुदरती हालात से ताल्लुक रखती है। यानी उस वक्त के जो कुदरती हालात थे वो बदले, और उनके बदलने की वजह से ये तहजीब रफ्ता रफ्ता कमजोर हो गई और फिर इसके निशान, इसके आसार मिट गए। इसमें एक बात कही जाती है कि डिजर्टिफिकेशन, यानी जो सहराई इलाका था, जो रेगिस्तान था, उसमें और तौसी हुई। रेगिस्तान का इलाका और बढ़ गया, उसमें इजाफा हो गया। और जाहिर है कि जब डिजर्टिफिकेशन की बात आई, जब बसे हुए जगहों में रेगिस्तान बन गए, आसपास रेगिस्तान बन गए, तो न ज़राअत मुमकिन हो सकी और न ज़राअत की मदद से शहरी ज़िंदगी पनप सकी, और न शहरी ज़िंदगी से जुड़ी हुई जो माशी एक्टिविटीज़ थी, जो कार्रवाइयाँ थी, वो आगे बढ़ सकी। तो इसलिए इस बदलते हुए जगराफियाई हालत की वजह से या इन हालात की वजह से रफ्ता रफ्ता बहुत सारे मकामात ऐसे हो गए जो रहने के काबिल नहीं रहे, और लोगों को वहां से दूसरी जगह जाना पड़ा, हिजरत करनी पड़ी। और ऐसे शहर जहां से लोग हिजरत करके दूसरी जगहों पर चले गए, उनका जवाल हो गया। इसी तरह से कुदरती आफात के मामले में एक और बात यह भी कही जाती है कि सिंध नदी में, जिसके किनारे मोहनजोदारो बसा हुआ था, एक सैलाब आया, एक बहुत बड़ा सैलाब आया, मेजर फ्लड आया, और उसने इन शहरों को मुतासिर किया। ये शहर बर्बाद हुए और लोग यहां से दूसरी जगह पनाह लेने के लिए चले गए। कुछ लोग ये भी कहते हैं कि ये शहर जलजले के नतीजे में तबाह हो गया, अर्थक्वेक की वजह से तबाह हो गया। क्योंकि एक दिलचस्प बात यहां फिर आपसे कहें, मोहनजोदारो में कई जगह पर ऐसे सबूत हैं जहां लगता है कि लोग बैक वक्त मर गए। एक घर में कई मुर्दों के जो कंकाल रह गए हैं, जो स्केलेटन्स रह गए हैं, वो मिले। एक ऐसा भी स्केलेटन मिला जिसको देखकर लगता है कि घर से बाहर जाने की कोशिश कर रहा था और दरवाजे के पास जो चौखट है उसके पास वो गिरकर मर गया। इसके बारे में शुरू में लोगों ने कहा कि ये हमले का नतीजा था। जब हमलावर आए तो लोग भागने लगे जान बचाने के लिए, और इसमें लोग मरे, और कहीं कहीं पर बड़े तौर पर कत्ल हुआ, बहुत सारे लोग। अब ये कहा जाता है कि नहीं, ये नेचुरल कैलेमिटी का भी सबूत हो सकते हैं। अचानक जलजला आया, लोग मर गए, जान बचाने की कोशिश में बाहर निकल रहे थे लेकिन दबकर मर गए। कुदरती आफात के बारे में अब ज्यादा तवज्जो दी जा रही है, और इसमें सहरा में इजाफा एक सबब है, सहरा जलजला एक सबब है। मुमकिन है सभी असबाब का मिला जुला असर रहा हो, लेकिन ये तय है कि कुदरती आफात के ही नतीजे में इस तहजीब का जवाल हुआ। जो आखिरी नुक्ता हमारे सामने है वो ग्रेजुअल डिके, यानी बतदरीज जवाल का अमल है। जैसा आपसे हम कह रहे थे कि अचानक इस तहजीब का जवाल नहीं हुआ। जो बड़े और तरक्की याफ्ता मराकज थे वो रफ्ता रफ्ता वीरान हो गए, लेकिन यहां से जो लोग थे वो हिजरत करके दूसरी जगहों पर गए, और वहां उन्होंने अपनी अपनी बस्तियां बसाई, और इस तरह से इस तहजीब का तसलसल आगे की सदियों में भी बना रहा। हाँ, इतना जरूर है कि जो आला दर्जा हम देखते हैं मोहनजोदारो या हड़प्पा में शहरी जिंदगी का, और उससे जुड़ी हुई जितनी मालूमात हमें है, उस तरह की बेहतर सूरत हाल के बारे में हमें दूसरे मकामों से बहुत कम सबूत मिलते हैं। ये कहना गलत नहीं होगा कि हिजरत के बाद जो नई बस्तियां बसी उनमें वो आला पैमाना नहीं रहा जो मोहनजोदारो या हड़प्पा में था। तो लेटर हड़प्पा जो फेज है, माबाद हड़प्पा का जो
دور ہے، بلکہ اواخر ہڑپا کا جو دور ہے اس میں اس تہذیب میں زوال کے واضح آثار نظر آتے ہیں. تہذیب کمزور پڑنے لگتی ہے اور رفتہ رفتہ اس کا خاتمہ ہو جاتا ہے. تو اس بات کو ہم لوگ اگر دیکھیں تو یہ یقین کے ساتھ کہا جا سکتا ہے کہ کسی بھی دوسری تہذیب کی طرح ہڑپا کی تہذیب کا بھی بتدریج زوال ہوا. اس سے آگے کی بات اب ہم لوگ کریں. آپ کے کورس میں یہ 7ویں اکائی ہے، 7th یونٹ ہے. ہم نے پہلے ہی آپ سے کہا تھا کہ ہم لوگ 2 یونٹس کو ساتھ لے کر چلیں گے، پہلے 6 اس کے بعد 7. تو 6 کے بارے میں جو باتیں آپ سے کہنی تھی وہ ہم نے مکمل کر لی. 7th یونٹ کے بارے میں ہم لوگ اب بات کرتے ہیں. چیلکولیتھک ایج یا حجری کانسائی عہد. اس کا ذکر موہنجو کے سلسلے میں بھی، ہڑپا کے سلسلے میں بھی ہو چکا ہے. یعنی وہ دور جب انسان پتھروں کا استعمال کرنے کے ساتھ ساتھ کانسے کا بھی استعمال کر رہا تھا. یہ دور 2500 بی سی ای، یعنی آج سے تقریباً 2500 سال پہلے مانا جاتا ہے. اور اس کے پھر اور الگ الگ ادوار ہیں. اور اس زمانے میں چونکہ شہری بستیاں بہت ترقی یافتہ نہیں رہی ہیں تو ان کے آثار بھی بہت کم ہیں. زیادہ تر لوگوں کی زندگی پھر سے جو دیہی زندگی تھی، جو رورل لائف تھی، ولیج کا جو پیٹرن تھا وہ پھر سے بحال ہو گیا. یا کہیں کہیں پر اگر شہر ہے تو چھوٹے سے قصبے کے طور پر ہے. وہ جو وسیع شہر سے اور جو ایک پوری شہری تہذیب تھی ہڑپا کی، موہنجو کی، وہ اب ختم ہو جاتی ہے. اور اس چیلکولیتھک دور میں آپ کو پھر ایک بار ہم یاد دلا دیں کہ ہم لوگ ہڑپا کی تہذیب کو بھی 2500 بی سی سے 1500 بی سی تک مانتے ہیں. تو یہ اوور لیپ آپ کو نظر آئے گا. ہم لوگ چیلکولیتھک ایج کی بھی بات کر رہے ہیں 2500 سے بی سی سے، اور ہم لوگ ہڑپا اور ہڑپا کے بعد کی تہذیبوں کی بھی بات کر رہے ہیں 2500 بی سی سے. تو ایسا کیوں ہے؟ ایسا کیا ہے کہ اسی ایک زمانے میں ہم چیلکولیتھک ایج کے بھی شواہد دیکھتے ہیں، ہڑپا اور موہنجو کی ترقی یافتہ تہذیب بھی دیکھتے ہیں، اور دوسرے علاقوں میں شہری زندگی کے بجائے پھر ہم دیہی زندگی کے آثار بھی دیکھتے ہیں. اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ انسانی زندگی کا جو آغاز ہوا ایک منظم زندگی کا، تو وہ زراعت پر مبنی تھی. اور اس لیے جو گاؤں تھے یا جو دیہات تھے، جو ولیجز تھے، وہی انسان کی پہلی آماج گاہ تھے، پہلے سیٹلمنٹس وہی تھے. لیکن ہندوستان جیسے وسیع ملک میں جو ایک بر صغیر ہے، ایک سب کانٹیننٹ ہے، وہاں یہ تو ممکن نہیں تھا کہ انسانی زندگی کے مختلف ادوار الگ الگ اور ایک دوسرے کے ہمعصر ترقی کر سکیں. ہم اپنی بات کو پھر سے دوہرا دیں اور واضح کر دیں. یعنی کلیئرلی ڈیفائنڈ پیریڈز یا فیزز آپ کو نہیں ملیں گے. کیا بھئی یہ جو ہے عہد یہ اس سال سے اس سال تک یا اس صدی سے اس صدی تک ختم ہو جاتا ہے. اس لیے نہیں ختم ہوتا ہے کہ جس تہذیب کی ہم بات کر رہے ہیں وہ اچانک نمودار نہیں ہوتی ہے. اس کا پس منظر ہوتا ہے، اس کا ایک بیک گراؤنڈ ہوتا ہے، اور وہ ترقی کر کے پھر ایک عروج کو حاصل کرتا ہے. اب یہ عروج کے پہلے کا جو دور ہے، جو اس کا ایک پس منظر آپ کہہ سکتے ہیں، وہ پھر دیہی زندگی کا ہے، رورل سیٹلمنٹس کا ہے. تو ایک ہی وقت میں رورل سیٹلمنٹ بھی ہو سکتا ہے بعض علاقوں میں، اور بعض علاقوں میں بس سے ترقی کر کے آپ شہری تہذیب میں بھی آ جاتے ہیں. تو وقت وہی ہے، تہذیب کے دونوں ادوار ہیں. چیلکولیتھک ایج میں آپ کو اربن سویلائزیشن بھی ہے اور ولیج سیٹلمنٹس بھی، دونوں ساتھ. ایک بات تو یہ ہے. دوسری بات یہ کہ ایسا نہیں ممکن ہے
کہ ایک زمانے میں ہندوستان جیسے وسیع ملک میں ہر جگہ زندگی ایک ہی طرح کی رہی، یعنی کہیں اگر شہری آبادیاں ہیں تو بہت سارے علاقوں میں شہری آبادیاں نہیں بھی، کہیں بہت ترقی یافتہ شکل ہے شہری زندگی کی تو کہیں اتنی ترقی یافتہ نہیں ہے۔ تو یہ ایک بڑا تاریخی عمل ہے جس میں یکسانیت نہیں ہے اور نہ ہی ایک ہی وقت میں ایسی باتیں ہوئی ہیں۔ اب اس تہذیب کے الگ الگ مراکز رہے ہیں، سینٹرز رہے ہیں۔ چیلکولیتھک ایج میں میسوپوٹیمیا اور ہڑپا کی بات ہم لوگ کر رہے ہیں، ہڑپا کی خاص طور پر چیلکولیتھک ایج میں شہری آبادی کے بعد اسی کے ساتھ ساتھ سندھ اور پنجاب کی ندی کی گھاٹیوں سے الگ اگر ہم آگے بڑھتے ہیں تو کچھ ایسی تہذیبوں کے آثار ہمیں ملتے ہیں جو دیہی تہذیبیں کہی جائیں گی، جہاں جو سیٹلمنٹس ہیں وہ ولیجز کی شکل میں، اور چونکہ ولیجز کی شکل میں ہے تو ہمارے پاس بہت اچھے بہت واضح اس کے آثار یا شواہد بھی نہیں ہیں۔ چنانچہ یہاں جو ماہرین آثار قدیمہ کے وہ جو مطالعہ کرتے ہیں انسانی تہذیب کے رفتہ رفتہ عروج کا، جو اس کا گریجول رائز ہے، اس کا جو مطالعہ کیا جاتا ہے تو اس کے لیے بنیاد برتن، مٹی کے برتن یا ان برتنوں کے ٹکڑے، پاٹس، پاٹری یا پاٹ شرٹس، دونوں کو ایک ریفرنس پوائنٹ کے طور پر دیکھا جاتا ہے، کیونکہ الگ الگ طرح کے برتن، ابھی ہم آپ سے اس کا ذکر بھی کریں گے اور اس کی تصویریں بھی دکھائیں گے، تو آپ کو اس سے یہ اندازہ ہوگا کہ الگ الگ وقتوں میں اور الگ الگ جگہوں میں جو برتن بنائے جا رہے تھے وہ الگ خصوصیتیں رکھتے تھے۔ تو اس سلسلے میں اگر آپ دیکھیے تو دو نام آپ کے سامنے پہلے آئے تھے، ایک تو بناس کی تہذیب اور ایک مالوا کی تہذیب، بناس کلچر اور مالوا کلچر، یہ دونوں ہی تہذیبیں ابھی آپ اپنے اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں دونوں کے نام، یہ دونوں ہی تہذیبیں چیلکولیتھک ایج کی ہیں، لیکن ان کے بارے میں زیادہ تفصیلی معلومات ہمیں نہیں ملتی۔ اب ہم آپ سے جو دوسرے دور کے بارے میں کہہ رہے تھے کہ جہاں سے ہمیں برتنوں یا برتنوں کے ٹکڑوں کے طور پر، پوٹری یا پاٹ شرٹس کے طور پر آثار ملتے ہیں، اس میں جو سب سے پہلا یا ابتدائی دور ہے وہ گیروا رنگ کے برتنوں کا ہے یا آکریٹ کلرڈ پاٹری کا ہے، یعنی یہ برتن جو مٹی کے بنے ہوتے تھے اور مٹی کے بعد ان کو آگ میں پکایا جاتا تھا، اب ان کے اوپر رنگ بھی لگایا جانے لگا، انہیں کلر کرنے کی، رنگنے کی بھی کوشش کی گئی۔ اور یہ سلائیڈ جو آپ کے سامنے ہے اس میں آپ دیکھیں گے کچھ برتن بھی ہیں، کچھ برتنوں کے ٹکڑے بھی ہیں، اور جو برتن مکمل شکل میں ہیں ان پر آپ غور کیجئے گا تو آپ کو ایک گیروا رنگ نظر آئے گا۔ اگر آپ موہنجو-داڑو کی کچھ تصویروں کو بھی بھولے نہیں ہیں تو آپ وہاں جو ٹیراکوٹا کے سامان ہیں ان سے اور ان سے اگر مقابلہ کیجئے تو آپ کو رنگ کا فرق سمجھ میں آ جائے گا۔ تو یہ سب سے ابتدائی صورت تھی جب انسان نے مٹی سے بنے ہوئے برتنوں کو رنگنے کا بھی کام کیا، اور جو ابتدائی رنگ تھا وہ گیروا رنگ تھا، اوکرے کلر تھا۔ اس اوکرے کلر کلچر یا اوکرے کلر پوٹری کلچر، او سی پی کلچر کے بہت جگہوں پر آثار ملے ہیں، لیکن سب سے اہم، اس معنی کا اہم کہ اس میں پھر آگے تک کا ایک تسلسل ہے، یہ اترنجی کھیڑا کا مقام ہے اتر پردیش میں۔ یہاں چونکہ ہم نے آپ سے کہا کہ تسلسل ہے تو آگے چل کر بستیاں بھی ہیں، اور یہ بستیاں معمولی قسم کے مکانوں کو کے آثار کو دکھاتی ہیں، مکان تو نہیں ہے، آثار ہیں، اور وہاں زراعت کی طرف پھر سے لوگوں کا رجحان آپ پائیں گے، اناج کی کھیتی مختلف فصلوں کی ہو رہی ہے، لیکن
सनत और हिरफत के मामले में ज़्यादा हमें पता नहीं है, सिवाय इसके इस ज़माने में बर्तन बनाने का काम रफ्ता रफ्ता बेहतर होता जा रहा था। और ऑक्रे कलर्ड पॉटरी के बाद जो दूसरा दौर हमारे सामने आता है, उसे रेड एंड ब्लैक वेयर, सुर्ख और स्याह बर्तन का दौर कहा जाता है। RBW कल्चर का जमाना कहा जाता है। इसमें आप देखेंगे कि जो बर्तन है वो अभी जो बर्तन आप देख रहे थे उनसे कुछ मुख्तलिफ है, और इनमें जिन रंगों का इस्तेमाल हुआ है उससे आपको खुद अंदाजा हो जाएगा कि इसके लिए रेड एंड ब्लैक वेयर का इस्तेमाल, इस लफ्ज का इस्तेमाल क्यों हुआ। अब आपके स्क्रीन पर तस्वीर है कुछ बर्तनों की। एक बर्तन में जो बिल्कुल बाएं जानिब है, आप देखेंगे कि कुछ हिस्सा स्याह है और कुछ उसके नीचे सुर्ख है। दूसरा जो बर्तन है बिल्कुल दाहिने जानिब, उसमें आप देखेंगे कि बर्तन का जो अंदरूनी हिस्सा है वो स्याह है और बाहर का जो हिस्सा है वो सुर्ख है। तो गेरुआ रंग से आगे बढ़कर स्याह और सुर्ख रंगों का, दोनों का इस्तेमाल बर्तनों को रंगने के लिए किया जा रहा था, और रंगों का तनासुब एक मुनासिब तौर पर था, सही तौर पर था, और ये रंग एक दूसरे पर ओवरलैप नहीं करते थे, एक रंग दूसरे रंग पर नहीं मिल जाता था, दोनों के बीच का फर्क वाज़ेह था। तो इससे ये अंदाजा होता है कि अब जो पॉटरी है, जो बर्तन है, वो ज्यादा नफीस है, ये इट्स अ फाइन पॉटरी। मट्टी जो इस्तेमाल हो रही है उसकी भी क्वालिटी बेहतर है पहले से, और इसके साथ साथ जो इस पर रंगों का काम हुआ है उस रंग के काम में भी ज्यादा नफासत है, ज्यादा बारीकी है। तो ये दूसरा दौर है। ऑक्रे कलर्ड पॉटरी के बाद रेड एंड ब्लैक पॉटरी का दौर आता है। फिर जो तीसरा दौर है वो पेंटेड ग्रे वेयर या मुनक्कश सुरमई बर्तन का दौर है। इसमें आप देखेंगे कि जो बर्तन है उन पर कुछ नकूश बने हुए हैं, कुछ डिजाइन्स बने हुए हैं, और वो जो डिजाइन है आप अगर गौर करेंगे तो सादा रंगों के नहीं है, बल्कि इनमें एक कॉन्ट्रास्ट है। जो बर्तन है, तस्वीर आपके सामने है, आप गौर कर सकते हैं। जो बर्तन है वो ग्रे रंग का है, सुरमई रंग है, और उसके ऊपर जो नक्श बने हुए हैं, जो डिजाइन बने हुए हैं, वो स्याह रंग के। उस बर्तन का जो ऊपर का हिस्सा है, जो आप कह सकते हैं जो नेक है, उस पर भी देखिएगा कि ब्लैक रंग का इस्तेमाल हुआ है। तो ब्लैक पॉटरी के दौर से ही ब्लैक रंग का इस्तेमाल तो होने लगा था, लेकिन यहां आप देखते हैं कि अब एक दूसरे में रंग मिल जाते हैं। मिलने का मतलब ये नहीं कि उनकी अलग पहचान खत्म हो जाती है, वो मिंगल नहीं करते, लेकिन साइमल्टेनियसली एक ही सरफेस पर, एक ही सतह पर दो रंगों का इस्तेमाल हो रहा है। रेड एंड ब्लैक में रेड हिस्सा अलग था, ब्लैक हिस्सा अलग था। अब यहां सुरमई हिस्सा है और उस हिस्से के ऊपर ही उसी सतह पर स्याह रंग के नकोश बनाए जा रहे हैं। तो इंसान किस तरह से रफ्ता रफ्ता और बेहतरी की तरफ जा रहा है, उसका अंदाजा हमें इस दौर से मिलता है। और इस जमाने में ये भी एक अहम बात है कि जो ये कल्चर है पेंटेड ग्रे वेयर का, इसके आसार तकरीबन पूरे हिंदुस्तान के विड्थ में जो इलाका है उसमें मिलते हैं। और ऐसे आसार जो मिले हैं वो एक तरफ टैक्सिला से मिले हैं, जो नॉर्थ वेस्ट में है, शुमाल मगरब में, अब पाकिस्तान का हिस्सा है। वहां से लेकर मशरक तक, तामलुक जो बंगाल में है, वहां तक इसके आसार मिले हैं। और जुनूब की तरफ अगर हम लोग जाएं तो अमरावती, जो आज दक्कन का हिस्सा है, वहां तक इस तहजीब के आसार हमें मिलते हैं। तो ये अंदाजा हो जाता है कि इंसानी तहजीब अब एक बड़े इलाके में फैल रही थी। हम लोगों ने पहले देखा कि सिंध का इलाका था, पंजाब का इलाका था, फिर गुजरात और राजस्थान का इलाका आया। इसके बाद हम देखते हैं कि रंजी खेड़ा है उत्तर प्रदेश में, और इसके बाद हम देखते हैं कि टैक्सिला से लेकर बंगाल तक और बंगाल से लेकर दक्कन तक, ये पूरा इलाका, यहाँ इंसानी जिंदगी की तरक्की याफ्ता अहद के आसार हमें मिलने लगते हैं। और जो आसार हैं वो हमें मिलते हैं बर्तनों की शक्ल में। अब इसके बाद जो चौथा दौर है
جس کا عرصہ بہت طویل ہے، اور پھر جو مختلف جگہوں پر مختلف زمانوں میں نظر آتا ہے، وہ ہے ناردرن بلیک پالشڈ ویئر یا NBP ویئر۔ انہیں ہم شمالی ہند کے سیاہ برتن کا نام دے سکتے ہیں۔ یہ سیاہ برتن تو ہیں مگر یہ چمکیلے بھی ہیں۔ ناردرن یعنی شمالی، ظاہر ہندوستان کی بات کر رہے ہیں تو ہند، بلیک سیاہ رنگ کے، پالش چمکیلے برتن، ناردرن بلیک پالش ویئر۔ اب اس زمانے میں آپ دیکھیں گے کہ بڑی بستیاں بننے لگتی ہیں۔ ابھی بڑے شہر نہیں ہیں مگر جو بستیاں ہیں، جو سیٹلمنٹس ہیں، ان کا جو رقبہ ہے، ان کا جو ایریا ہے وہ کافی وسیع ہو جاتا ہے۔ اور اس کی جو بہترین مثال ہے، جو سب سے اہم اس کا مرکز ہے، وہ کوشامبی ہے۔ کوشامبی بھی ایک آرکیولوجیکل سائٹ ہے اتر پردیش میں، اور وہاں ناردرن بلیک فارسٹ ویئر کے زمانے کی جو بستیاں ہیں کا سب سے اہم اور سب سے وسیع ثبوت ہمیں ملتا ہے۔ کافی بڑے علاقے میں یہ بستی ہے۔ اس میں اور پہلے کے ادوار کی طرح مٹی کے سامان تو بن ہی رہے ہیں، ٹیراکوٹا آبجیکٹس ہیں، اور یہ ٹیراکوٹا آبجیکٹس زیادہ نفیس ہیں۔ اس میں جو پالش ہے، اس پالش کے ساتھ ایک چمک آ جاتی ہے۔ اب تک صرف رنگوں کا استعمال ہو رہا تھا، اب رنگوں پر ایک چمک آ جاتی ہے، پالش آ جاتی ہے، ایک نیا فیچر بڑھ جاتا ہے۔ اور اس سے بھی دلچسپ بات یہ ہے کہ یہاں سکوں کے آثار ملے ہیں، کوائنز ملے ہیں۔ یہ کوائنز پنچ مارک کوائنز کے طور پر جانے جاتے ہیں۔ پنچ مارک کا مطلب یہ ہے کہ کسی ٹکڑے پر، وہ ہو سکتا ہے مٹی کا ہو سکتا ہے چاندی کا ہو سکتا ہے کاپر کا ہو، مٹی تو بہت کم ہے لیکن کاپر ہو یا چاندی ہو، ایک ٹکڑے پر اس کے کچھ نشان ٹھپے کے طور پر بنا دیے جاتے ہیں، اور اس سے اس کا ویلیو یا اس کا ایکسچینج ریٹ ہے وہ طے ہو جاتا ہے۔ یہ ان سکوں سے مختلف ہیں جو ہمیں بعد کے دور میں ملتے ہیں۔ ایسے سکے جو ٹکسال میں بنائے گئے ہیں، جو ایک خاص شکل کے بنے ہوئے ہیں، ان کا ایک اپنا اسٹینڈرڈ فارم ہے، کنٹینٹ ہے۔ ویسے نفیس سکے تو یہ نہیں ہے مگر سکے ہیں، اور ان سکوں کی مدد سے ظاہر ہے کہ تجارت کا بھی کام ہو رہا تھا۔ تو انسانی زندگی کا یہ جو دور ہے، جو 2500 BC سے لے کر BCE سے لے کر تقریباً 500 BCE تک پھیلا ہوا ہے، 2000 سال کا یہ عرصہ ہے۔ اس میں مختلف مقامات پر مختلف طرز زندگی کے آثار، انسانی طرز زندگی کے آثار ہمیں ملتے ہیں، اور انہیں ہم لوگ اس طور پر دیکھتے ہیں کہ بتدریج کس طرح انسان نے اپنے ہنر کو، اپنے صلاحیتوں کو بہتر بنایا، اور اس کا جو ہمیں ایویڈنس ملتا ہے، اس کا جو ہمیں ثبوت ملتا ہے، وہ اس زمانے کے برتن سازی کے فن سے، پوٹری میکنگ کی ٹیکنیک سے ہے، اور اسی کے ذریعے ہم لوگ اس تہذیب کے بارے میں مطالعہ کرتے ہیں اور اس کے آثار کے بارے میں کچھ نتائج نکالنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو آج ہم نے آپ کے ساتھ ابھی تک جو گفتگو کی ہے، وہ ہڑپا کے بعد جو چیلکولیتھک بستیاں ہیں پورے ہندوستان کے مختلف علاقوں میں، ان کے بارے میں ہم نے آپ سے بات کی ہے۔ آج ہم لوگ یہیں تک بات کریں گے۔ آپ کے توجہ کے لیے آپ کا شکریہ۔ ہم لوگوں کا جو دوسرا سیشن ہوگا، اس کے بعد جو پھر ہم آپ سے بات کریں گے، تو ہم آپ سے آئرن ایج کے بارے میں بات کریں گے، عہد آہن، وہ دور جب انسانوں نے کانسے سے آگے لوہے کا استعمال شروع کر دیا، اور ظاہر ہے کہ ترقی کی ایک زیادہ بہتر شکل۔